अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब अच्छे होंगे, खैरियत से होंगे एंड अपनी ज़िंदगी में कुछ तो ऐसा कर रहे होंगे जिससे फैमिली का नाम हो जाए। ये बहुत ज़रूरी है, हमारी फैमिली का नाम। हम तो भूल ही जाते हैं हमारी दुनिया में, जैसे कि हमारे सपनों में, हमारे कुछ अपनों में जिसे हम अपना समझते हैं, हमारी फैमिली को भूल जाते हैं। हम दूसरे काम में लग जाते हैं और हम हमारी फैमिली का नाम करना भूल जाते हैं। एक छोटी सी बात बताऊं जो मैं बहुत टाइम से फील कर रही हूँ कि एक बाप की वजह से ही आपका जो आज है वो सब कुछ आपके बाप की वजह से। बाप, ये जो बाप है ना, बाप, आप जिसे अब्बा कहते हो, वैसे तो मैं एक मतलब बाप बता रही हूँ, बाप, अब्बा के बारे में नहीं बता रही हूँ। बाप माने बाप का दर्जा। तो बाप होता है ना, वो बहुत स्ट्रांग होता है। तो मैं चाहती हूँ कि आज तक आपके नाम के पीछे आपके अब्बा का नाम था, लेकिन आपको उस नाम को कुछ आगे ऊपर लेके जाना भी है। ये बहुत ज़रूरी होता है। क्या बोलते हो, कमेंट बॉक्स में बताना। और कैसे हो आप सब। आज हम लोग चोरी के बारे में बात करेंगे। बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक है आज का, पूरा देखना, बहुत मज़ा आएगा। मज़ा इसलिए आएगा क्योंकि आपको पता चलेगा कि आप भी चोर हो। आप चोर हो, आप चोर हो कि नहीं, ये वीडियो के एंड में आपको पता चल जाएगा, है ना। चोर किसके घर के? अल्लाह के घर के चोर आप कैसे हो सकते हो? आप कहोगे कि हमने तो ऐसी कोई चोरी नहीं की अल्लाह के घर की, तो आप कैसे चोर हुए? चलिए इसी बारे में बात करेंगे। सबसे पहले इस वीडियो को दिल खोल के लाइक कर दीजिए और मेरी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें एंड सपोर्ट करें मुझे। प्लीज़ प्लीज़ रिक्वेस्ट है, आप सब लोग सब्सक्राइब करें एंड ये वीडियो को शेयर भी करना उन लोगों के साथ जो ऐसा काम करते हैं। चलिए, तो शेयर करोगे तो भी आपको सवाब मिलेगा, है ना। तो हम तो सवाब कमाने की नीयत से कमाते रहेंगे, शेयर करते रहेंगे वीडियो। चलिए, तो अल्लाह के घर का सबसे बदतरीन चोर कौन है? यानी सबसे बदतरीन माने बदतरीन, बेहतरीन, बदतरीन माने सबसे ज़्यादा, सबसे बेहतरीन। चलो सबसे बेहतरीन वर्ड यूज़ करें। बदतरीन तो मैं भी कभी कभी इस वर्ड को सही से बता नहीं पाती हूँ। बदतरीन का मीन्स क्या होता है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, तो मुझे भी पता चल जाए। तो अल्लाह के घर का सबसे बड़ा चोर कौन है? सबसे बड़ा चोर। आज तक हमको ऐसा पता चलता था कि भाई वो दारू पीने वाले सबसे बड़े वो है, मतलब उसे चोर नहीं कहते हैं, दारू पीने वाले सबसे ख़राब है। फिर किसी का पैसा खाने वाले सबसे बड़े चोर है। किसी का कुछ भी चोरी कर लो, वो ये चोर है, चोर है, चोर है। चोर बहुत सी चीज़ों की चोरी करता है, तो वो चोर है, हम ऐसा समझते थे। लेकिन आप इतने अच्छे होने के बावजूद आप भी चोर हो, ये आपको पता चलेगा तो आप शॉक्ड हो जाओगे। जब मैंने भी फ़ज़ाइल आमाल में ये पढ़ा तो मैं भी शॉक्ड हो गई थी कि अल्लाह के घर का सबसे बड़ा चोर वो है। सबसे बड़ा, दुनिया का क्या, अल्लाह के घर तक का सबसे बड़ा चोर वो है जो नमाज में से चोरी करे। अब आप बोलोगे नमाज में से चोरी कैसे की जाती है ना। आप यही सोचते हो ये वीडियो देख के, नमाज में से चोरी कैसे की जाती है। आइए मैं बताती हूँ आपको। सबसे पहले तो हम है ना, नमाज पढ़ते वक्त सुकूनी हालत में नहीं होते। हम देखो, हम मानते हैं हम इतने अमीर करोड़पति नहीं है जिसके घर में नमाज के लिए एक सेपरेट रूम होगा। अल्लाह जिसको दे वो नमाज के लिए एक सेपरेट रूम ज़रूर बनाए, क्योंकि बहुत सुकून महसूस होता है उस एरिया में जहाँ पे हम सिर्फ नमाज ही पढ़े, सुकून ही हो, कोई बात ना कर रहा हो। मानते हो या नहीं मानते हो, जब घर में कोई नहीं होता, जब अकेले होते नमाज पढ़ते, बहुत सुकून महसूस होता है। मुझे तो महसूस होता है। तो ऐसा होता है, हम नमाज के वक्त कुछ ना कुछ सोचते रहते हैं। हम नमाज के वक्त एकदम कुछ ना कुछ ख्याल आ ही जाता है, ये वो लेना है। अब नमाज पूरी होगी, अभी नमाज तो पूरी हुई नहीं, उससे पहले नमाज में आपको ये ख्याल आ जाता है कि नमाज के बाद आपको ये चीज़ लेनी है। अगर नमाज में कुछ ख्याल आ गया, इतनी स्पीड में आप नमाज पढ़ते हो और फिर जाते हो, वो चीज़ को लेते हो, रखते हो, ये वगैरह वगैरह। किसी को मैसेज करना रहेगा तो फटाफट नमाज पढ़ के उसको मैसेज करो। ये होता है अक्सर। मानते हो या नहीं मानते हो, कमेंट बॉक्स में बताना। तो इसका क्या मतलब है? चोर अल्लाह के घर का कैसा, आप कैसे चोर माने गए बताऊं मैं आपको। सबसे पहले तो अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालिन। ऐसे पढ़ लेते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालिन।
ایسے پڑھا جاتا ہے الحمدللہ رب العالمین، ایسے نہیں پڑھا جاتا. تھوڑا یہ ایسے چور، نماز میں سے چوری آپ کیسے نکال رہے ہو الحمدللہ رب العالمین ایسے. پھر کوئی بھی سورہ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد ایسے پڑھ لیتے ہیں. قل هو اللہ احد اللہ الصمد، یہ ہوتا ہے. ثنا سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک، ایسے پڑھتے ہیں کئی لوگ. میں آپ لوگوں کو ایسا نہیں بول رہی ہوں کہ آپ لوگ غلط ہو. دیکھو میرا جسٹ آپ کو دل سے صحیح کرنے کا نظریہ میرا بس یہی ہے کہ آپ نماز میں سے چوری نہ کریں. اور سب سے بڑا چور رکوع میں سے بھی چوری کرتا ہے. جلدی میں رکوع میں جائے گا سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم 2 مرتبہ پڑھ کے اٹھ جائیں گے، ہے نا. کم سے کم 3-4 مرتبہ پڑھیں، 4 مرتبہ رکوع کی تسبیح 4 مرتبہ، اینڈ سجدے کی تسبیح بھی آپ 4 مرتبہ پڑھیں. اتنے اطمینان سے نماز پڑھے کہ نماز سے محبت ہو جائے. اور نماز سے جسے محبت ہوگی تو اللہ سے بھی اتنی ہی محبت ہوگی، ہے نا. مجھے بڑا ڈر لگتا ہے کہ بھائی ہم اتنی محنت سے جو نماز پڑھ رہے ہیں وہ قبول بھی ہوگی کہ نہیں. لیکن ہم اچھی نیت سے اور اچھے من سے اور صحیح سے نماز پڑھیں گے تو بے شک قبول ہوگی، ہے نا. تو یہ بات ہے. تو سب سے بہترین چور دنیا کا کل آخرت کا اللہ کے گھر کا چور کون ہے؟ جو نماز میں سے چوری کرے، جو رکوع صحیح نہ کرے، جو سجدہ صحیح نہ کرے، جو سورہ الفاتحہ صحیح نہ پڑھے، ہاں وہ سب سے بڑا چور ہے اللہ کے گھر کا. مانتے ہو نا؟ ہم ایسا نہیں کریں گے. آج سے وعدہ کرو، کمنٹ باکس میں بتاؤ. اور دوسری بات کہ جو نماز ہی نہ پڑھے وہ تو سب سے بڑا چور ہے نا. بہت سے لوگ ہیں جو اپنے کام کی وجہ سے نماز چھوڑ دیتے ہیں. یاد رکھنا آج آپ پیسوں کے پیچھے بھاگ رہے ہو، کل موت آپ کے پیچھے جب ہوگی نا، آپ کو یہ پیسہ، یہ دولت، یہ گھر، یہ جائیداد کچھ کام نہیں آنے والی. کیونکہ نہ ہی تو قبر میں الماری ہے، نہ ہی کفن میں جیب ہے. جانا ہے تو صرف خالی ہاتھ جانا ہے. یاد رکھیے کہ کل کو جو ساتھ آئے گا وہ صرف آپ کے اچھے اعمال آئیں گے. یہ ویڈیو سب کے ساتھ شیئر کرنا. کیا پتا یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد سبھی لوگ اچھے اطمینان سے نماز پڑھنے لگ جائے، اور اس ویڈیو شیئر کرنے کے اس پہ آپ کو بھی ثواب ملے گا کہ آپ نے کسی کو یہ ویڈیو شیئر کیا، وہ نماز اچھے سے صحیح سے پڑھنے لگ گیا، اللہ کے گھر کا چور نہیں گنا جائے گا. اور آج تک جیسی بھی نماز پڑھی معافی مانگ لینا اللہ سے. اللہ بڑا معاف کرنے والا ہے. بے شک دنیا کے کوئی انسان آپ کو معافی نہیں دے سکتے، لیکن اللہ کے آگے آپ جھک جاؤ. یا اللہ آج تک بہت گناہ کیے. آج ہی مغرب کی اذان کے بعد میں نے اللہ سے ایک ہی دعا کی، یا اللہ جو دعائیں قبول نہیں ہو رہی ہے اس کا ایک وہ بھی ہے کہ ہم نے آج تک گناہ بہت کیے، تو یا اللہ ان گناہوں کو معاف کر دے تاکہ جو میں دعا مانگ رہی ہوں وہ قبول ہو جائے. کئی دعا تو اس لیے بھی قبول نہیں ہوتی کئی بار کہ آپ کے گناہ ہی اتنے سارے ہوتے ہیں. تو آج سے مجھے نہیں، اللہ کے ساتھ وعدہ کرو کہ ہم نماز صحیح پڑھیں گے اور ہم ٹائم پہ نماز پڑھیں گے. کیونکہ ہم اپنے وقت پہ نماز نہیں پڑھ سکتے. نماز کا جو وقت ہے اسی وقت پہ نماز پڑھے. اللہ مانی نماز بولتے ہیں اس کو، میرے پاپا بولتے ہیں اللہ مانی نماز پڑھو، من مانی نماز مت پڑھو. اللہ مانی نماز یعنی کہ وقت پہ اذان ہوئے اور کھڑے ہو جاؤ، اور من مانی نماز یعنی کہ ہم اپنے وقت پہ پڑھتے ہیں. اسے بولتے ہیں من مانی نماز. چلیے ویڈیو کیسا لگا، اینڈ یہ فضائل اعمال کی حدیث میں نے آپ کو سنائی ہے، کیسا لگا کمنٹ باکس میں بتانا. اینڈ السلام علیکم. دعا میں خاص یاد رکھیے گا، سب کو یہ ویڈیو شیئر کریے گا، آپ کو بھی بڑا ثواب ملے گا. تھینک یو.